अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहू वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यहज़रुल मुनाफ़िक़ून अन तुनज़्ज़ल अलैहिम सूरतुन तुनब्बिउहुम बिमा फ़ी क़ुलूबिहिम क़ुल इस्तहज़िऊ इन्नल्लाहा मुख़रिजुम मा तहज़रून वलइन सअल्तहुम लयक़ूलुन्न इन्ना कुन्ना नख़ूज़ु व नलअब क़ुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्तहज़िऊन ला तअतज़िरू क़द कफ़रतुम बअद ईमानिकुम इन नअफ़ु अन ताइफ़तिन मिनकुम नुअज़्ज़िब ताइफ़तन बिअन्नहुम कानू मुजरिमीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। शिर दिलिम बलोच राजे मड़ा दारिम बच्चो मेहरबाने मातबार मुनाफ़िक़ाना ए डाहो बी मुदाम सरा सवारत कि ए रोच न आरोच ए बरी न आबरी में राज ताला यहदर यानी मुदाम हमें दुरुस्त खौफ आया अन तुनज़्ज़ल अलैहिम सूरा के आइन खिलाफ एक सूरती नाजिल भी तुनब्बिउहुम बिमा फ़ी क़ुलूबिहिम कि इस सूरत या जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस सूरत नाजिल होगा और आयानी दिलानी पली तो गंदगिन रासा आयना दीमा इरकन के शुमा इंशु इमर तो नौबत आहत सूरह तौबा तहा ये तमाम हाल और राज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाश को पदर करते। क़ुल इस्तहज़िऊ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आयन गोश के बस समझा के अल्लाह रसूल तोहीना आयन सरा मजाक को रीशंदा दिलगोशित वो तरह बिदारत में दिलगोशी था इन्नल्लाह मुख़रिजुन मा तहज़रून आ चीज़िए के शुमारा आई जाहिर होगे तुरसो डाहिद आ राज देर नबी के ताला नबी वाला इन सअल्तहुम अगर तो आयना ई जो उसका करे कि शुमा एक कारण पर से करे आयनी जवाब चीवी इन्ना कुन्ना नख़ूज़ु व नलअब या रसूल अल्लाह मा चु वशगब कनगायते मा वजदली कनगायते मारा दिगी बदी नियत इरादे नहीं इन्ना कुन्ना नख़ूज़ु व नलअब दिलगोश नलअब यानी लैब गोस टाइम पास बकोले मर्ची बांधाते उर्फी खबर खुल तो आयना जवाब था इरशाद फरमाई कि जना दिलगोश कनगो तवाज़ो मजाक को रिशांदा देगी खबर नहीं बगैर जी क्या शुरू करे अल्लाह व रसूल देखिए छः जागा नहीं मुनासिब है कि शुमारा पर खबर या दिलगोशी बरस क़ुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्तहज़िऊन कि जना पर अल्लाह आयता अल्लाह जिंदे शान ज़ात बाबता आय रसूल बाबता शुमा मजाक तवाज़े कने तो अच्छी तरह वती टाइम पास करेंगे वक्त फुर्सत पैदा कर नु आहत पराया बीमो पात्र के ब्याह शुमा चोना जानता कि ए नौबत ये रुचि के नौबत आहत मर चश्मारे पनाडाही गिफ्ट
nun dege uzru bahana basht nakabt. La ta'tadiru. Nun dege uzru bahana basht nakabt. قد كفرتم بعد إيمانكم. گو الله ای آیت و رسولا ای مذاق و ریشخندن که شما کرتن ای همه شما کارپدتن که شما سرظاهری ایمان و رد گپتن اگرچه همه ایمان که هستند آ حقیقتی نه بله سرظاهر شما اتر مومن مشگایتی ای بازاران ای نندگو پادائیگا ای گرد و شاروان شما و تا مسلمان پیش داشت و شما همه خیال پیش دار گئے تھے کہ شمارا اللہ و اللہ رسول سر ایمان ہے بلے این تمام کفر کار شما ہمیں حالت تہا کرتند کہ شما بزن اتر مومن مشرائے نو چی بھی گو شما ان نعفو عن طائفت منکم اگرچہ شما یک گلی و گروہ یارا ما پہل بگنے درگوز کرنی چاہیے کارا وكان يبي درجوز كسي كأجر وخالص دلي الله طرف التوبة المنافقين راز رسول الله صلى الله عليه وسلم خدمة أجر يكي خالص ومخلص توبة كار بوتي أي نعم رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا بيش دار بوتي يا رسول الله إيه نعم عبد الله بن أبي بن سلول فلاني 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 أمر فرمان کن کہ ان نعفو عن طائفة منکم اگر ما یک گلی و گروہی معاف بکنی چشما گوڑا ای معافی پا ہمائی بھی کہ اب توبہ کن تو وطی راہ و رہبندم بدل کن چیا کہ نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين آکے توبہ کنند آئینہ ما بخشیں و آکے وہ تی نفاق تہا بشت کپن گوڑا زہم زدہ کائن چیا کہ بأنهم كانوا مجرمين مجرمت آیا اللہ ہے حکم پروشتا آیا اللہ ہے قانون پروشتا ہمیں خیال کرنے گا ایزند کہ ہمیں کفر تہا نشتے کرنا وقتی کہ کفری سلطنت اللہ تی رسول لشکر ذریعہ یا مشرق و مغرب و شمال و جنوب و کل دنیا یا پروشان ہے شما یک پنجہ منافق مدینہ طیبہ تہا نندے تو صوب کر شما باری پیدا ہے گوہمیتان کام مرچین فرصت اثر ہوئی وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلى آله وصحبه